जी नाज़रीन किराम, इस वक्त मौजूद है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जहाँ पे इस वक्त इमरान खान की मुंतकिली का मामला जो है वो इस वक्त दिलचस्प मरले में दाखिल हो चुका है। और अब 2 दिन का जो वक्त दिया गया था हुकूमत वक्त को, वो वक्त ख़त्म हो चुका है तकरीबन। और अब तौहीन अदालत की कार्रवाई इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर क्या हलचल है, और जो अपील थी हुकूमत की जानब से वो खारिज कर दी गई थी कल एतराज़ात लगाकर, और अब दोबारा अपील का क्या स्टेटस है। और इस वक्त कबीना का एक हंगामी इजलास भी हुआ है वज़ीर आज़म के जो सदारत में, इसमें बड़े अहम फैसले हो रहे हैं। और सिक्योरिटी ब्रीफिंग का भी मामला इस वक्त गर्दिश कर रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहुंचना शुरू हो चुकी है। इमरान खान को कब और किस टाइम मुंतकिल किया जा सकता है। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील ज़ियाउल्लाह खान एडवोकेट। ज़ियाउल्लाह खान, बताइएगा कि इस वक्त जो लीगल चीज़ें हैं ख़ुसूसी तौर पे मुंतकिली के हवाले से, वो टाइम ख़त्म हो चुका है, तो तौहीन अदालत की कार्रवाई आगे बढ़ाएंगे या यकीन दहानी करवा दी गई है कि मुंतकिल किया जा रहा है? देखिए, हमें ये भी कह रहे हैं हुकूमती एहलकार भी और वज़रा भी और इंतज़ामिया भी कि हम मुंतकिल करने लगे हैं खान साहब को और कर देंगे, लेकिन जब तक करेंगे नहीं उस वक़्त तक हम इन पे यकीन नहीं कर सकते। जहाँ तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बात है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक टेक्निकल जुमला लिखा था उस फैसले में कि विद इन 2 डेज़, आफ्टर 2 डेज़ नहीं कहा था। विद इन 2 डेज़ का मतलब है कि उन 48 घंटों से पहले पहले, उन 48 घंटों के अंदर आपने इस आर्डर पे इस आर्डर की कंप्लाइंस करनी है, इस आर्डर को इम्प्लीमेंट करना है। इस आर्डर की तामील ना हुई तो फिर इसके बाद ऑप्शन कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ही होता है, तौहीन अदालत ही होता है। और ये तौहीन अदालत ऐसी तौहीन अदालत होगी जिसके कॉन्सिक्वेंसेस बहुत गहरे होंगे। वो कॉन्सिक्वेंसेस इंतज़ामिया से शुरू होंगे, चीफ कमिश्नर से शुरू होंगे। तो आपको वाज़े करता चलूँ मैं कि MNAs, फिर मिनिस्टर, फिर काबीना और फिर वज़ीर आज़म तक जाएंगे। और इस हद तक अगर इस कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग हुई तो आप देखिएगा कि ये जो कठपुतली हुकूमत है, ये धड़ाम से ये सारे का सारा निज़ाम गिर जाएगा। जिस तरह मौसम नकवी कह चुके हैं, इशारा दे चुके हैं कि कोलैप्स कर चुका है, तो वो कोलैप्स अब धड़ाम से गिरने वाला है। ये इस वक्त तक की हकीकत और सिचुएशन है। आपने देखा कि कल जब हमने उस नज़रसानी की अपील वसूल करने के बाद एतराज़ात उठाए थे, जब आपके सहाफ़ी दोस्तों के सामने पॉइंट बाय पॉइंट, 1 बाय 1 जो उनके सजेशंस थी या जो उनकी रिकमेंडेशन थी या उनके जो रिलीफ मांगने की इल्तजा थी, पॉइंट बाय पॉइंट हमने जब डिस्कस किए कि ये सारी चीज़ें, सुप्रीम कोर्ट का एक असूल है कि अगर मेन केस में कोई भी चीज़ पहले से ज़ेरे बहस आ चुकी हो, आर्गूमेंट्स हो चुके हों, वो रिपीट नहीं कर सकते रिव्यू में। इस तरह के अगर रिव्यू में कोई आइन का आर्टिकल, अगर कोई ऐसी हैयत हो उस फैसले की कि मजबूरन वो फैसला सेट असाइड करना पड़े, अदालत को वापस लेना पड़े, तब आप एतराज़ उठा सकते हैं। वरना 99% रिव्यू ऐसे होते हैं जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान डिसमिस कर देती है। तो उस नज़रसानी की अपील को देख के हमने जब उनको आईना दिखाया, जब हकीकत बताई कि ये तो तमाम पॉइंट्स ऑलरेडी डिस्कस हो चुके हैं, आपके हुकूमती वकला अदालत में बहस कर चुके हैं और अदालत ने इन तमाम पॉइंट्स को रद्द किया, तब आपको जाके इस तरह का आर्डर मिला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। लेकिन एक चीज़ देखें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उस आर्डर की तामील का वक्त आ चुका है। जो 48 घंटे दिए गए थे वो मुकम्मल हो चुके हैं। इस वक्त हमने आपको आर्डर की खुशखबरी सुना दी थी। जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आर्डर किया था वो आपको पढ़ के सुनाया था हमने कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये वर्डिंग यूज़ की है। लेकिन उसके बाद अब ये टेक्निकली तौर पे जब उनको नज़र आया कि हमसे ब्लंडर हो गया, हमने चीफ इलेक्शन कमिश्नर के चीफ कमिश्नर के थ्रू ये नज़रसानी दायर करा दी है, क्योंकि चीफ कमिश्नर उस वक्त मेन पार्टी नहीं था। उसके बाद इन्होंने फिर कोशिश की कि पार्टी बनने की दरख्वास्त साथ लगाई जाए। लेकिन जब एतराज़ात इस तरह के हुए तो उनको याद आया कि हमसे तो बहुत बड़ा ब्लंडर हो गया है। फिर हुकूमती लेवल पे ये वज़ीर कानून के लेवल पे चीज़ें डिस्कस हुई और उन्होंने आके ये कहा इनको कि आप जाएं और वो दरख्वास्त वापस ले आएँ। वापस ले गए हैं, अब एतराज़ात की मद में वापस ले गए हैं। बहाना तो बनाना था, लेकिन हकीकत ये है कि अवाम पाकिस्तान भी और
اور لوگ بھی آپ کے ناظرین بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ منہ پہ واپس مار دی گئی ہے یا اپنا تھوکا ہوا چاٹنے کے برابر مترادف یہ کام کیا گیا ہے۔ آج ابھی کی جو صورتحال ہے، ہم نے آلریڈی کنٹیمپٹ آف کورٹ تیار رکھی ہوئی ہے، ہم سپریم کورٹ میں بھی موجود ہیں۔ اگر تو ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان خود سے ایکشن لے اور ان سے پوچھے کہ آپ نے ہمارے فیصلے پر عمل درآمد کیوں نہیں کرایا۔ اصل میں ان کو زوم تھا اس فیصلے سے پہلے یا اس فیصلے کے بعد بھی آج کی تاریخ تک یہ زوم تھا کہ ہم نے جس طرح پچھلے کئی فیصلوں اور کئی عدالتوں کے فیصلوں کو تسلیم نہیں کیا، ان پہ عمل درآمد نہیں کیا، سیم اسی طرح اس فیصلے کو بھی ہم ہوا میں اڑا دیں گے، ہم ردی کی ٹوکری میں ڈال دیں گے، ہم اس کی بھی بے توقیری کرا لیں گے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ نہ یہ وہ 90 دن کے الیکشن والا فیصلہ ہے، نہ مخصوص نشستوں والا فیصلہ ہے، نہ یہ ایمان مزاری والا فیصلہ ہے، یہ پیور بنیادی حقوق کا معاملہ ہے، بنیادی انسانی حقوق کا معاملہ، کیونکہ کسٹوڈین آف دا بنیادی حقوق وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہے۔ انہوں نے واضح الفاظ میں سپریم کورٹ میں اوپن کورٹ میں یہ بھی کہا تھا کہ یہ بنیادی حقوق کا معاملہ ہے، ہم کسی پہ احسان نہیں کر رہے، ہم خان کی بہنوں پہ احسان نہیں کر رہے، ہم پی ٹی آئی پر احسان نہیں کر رہے، ہم صرف انصاف کر رہے ہیں۔ جب انصاف کرنے کی باری آتی ہے تو پھر عدالتیں اپنی توقیر بحال کروانے کے لیے، عوام میں اپنا اعتماد بحال رکھنے کے لیے، اپنی عزت و تکریم بچانے کے لیے اس آرڈر کو دیکھیے گا خود سے امپلیمنٹ کروائیں گی، اور امپلیمنٹ ہوتا ہوا آپ کو بہت جلد نظر آئے گا۔ اچھا ضیاء اللہ خان، یہ بھی بتائیے گا کہ اس وقت چونکہ وقت گزر چکا ہے، اب اس کے اوپر عمل درآمد کیا جانا ہے۔ ظاہری بات ہے ابھی جو خبر آئی ہے کہ سیکیورٹی کی بریفنگ بھی حکومت کی جانب سے لی جا رہی ہے، تمام تر معاملات آگے لے کر بڑھ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو چونکہ وقت کو گزر چکا ہے تو جو حکومت نے واپس بھی لے لی ہے اپیل خارج ہونے کے بعد، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب اگلے چند گھنٹوں کے اندر منتقل ہو سکتے ہیں۔ دیکھیں آپ کے سامنے ہے، حکومت کے ہاتھ پاؤں پھول چکے ہیں، ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے اور ہم کس طرح کی غلطی کرنے کی پوزیشن میں ہیں یا نہیں ہیں۔ سوری، لیکن اس سے پہلے ان کو ہوش کے ناخن لیتے ہوئے آپ کے سامنے کل کا ایک محسن نقوی کا سٹیٹمنٹ بھی گردش کر رہا ہے کہ ہم عدالت کے اس فیصلے پہ منوعاً عمل درآمد کرائیں گے۔ تو جب اس سٹیج تک، اس نوبت تک چیزیں آ جاتی ہیں تو آپ کو نظر آ جانا چاہیے، سوائے اس کے کہ انہوں نے ڈیلے کرنا تھا وہ ڈیلے کر لیا۔ میں نے آپ کو اس دن بتا دیا تھا کہ ان کو امپلیمنٹ کرنا پڑے گا۔ ان کو یہ زوم تھا کہ آج بھی قاضی فائزی صاحب بیٹھا ہوگا، ہماری سہولت کاری کر لے گا، تو ایسا نہیں ہوگا۔ آج کے آزاد خیال ججز، معزز آزاد بینچ، سپریم کورٹ آف پاکستان کا یہ بینچ اپنا آرڈر امپلیمنٹ کروا کے دکھائے گا آپ کو۔ یہ بہت جلد آپ کو ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ آپ کے پاس کوئی اور چارہ نہیں ہے، ابھی نہیں، 5 منٹ بعد، 10 منٹ بعد، آدھے گھنٹے بعد، گھنٹے بعد۔ میں ایک چیز آپ کو بتاؤں، میں تو کل بڑا خوش ہوا تھا جس وقت یہ نظر ثانی کی اپیل آئی، وہ میں یہ بھی کوشش کر رہا تھا کہ ہم بھی کوشش کر لیتے ہیں، آپ بھی کریں، یہ آج ہی فکس ہو جائے۔ جو ہی یہ فکس ہوتی تو عدالتی مثالیں، عدالتی نظیریں ایسی موجود ہیں جس میں قاضی فائزی صاحب کا وہ دھرنا کیس سپیشلی وہ زیادہ واضح تھا کہ ٹھیک ہے ہم آپ کی نظر ثانی کی اپیل سن لیتے ہیں، جائیں پہلے اس آرڈر کو امپلیمنٹ کر کے لے آئیں۔ وہ ہمیں کنٹیمپٹ کی بھی ضرورت نہ پیش آتی، اور وہ اسی ریویو میں، اسی نظر ثانی کی اپیل میں وہ امپلیمنٹیشن کرا لیتی اور کہتی کہ ہم 4 گھنٹے بعد، 2 گھنٹے بعد وقفے کے بعد ہم اس کیس کو سنیں گے۔ وہ لے کے آتے خان صاحب کی طرف سے سگنیچر، انگوٹھے، ویڈیو ثبوت، ساری چیزیں لا کے عدالت میں پیش کرتے کہ یہ آپ کا آرڈر منوعاً تسلیم کر لیا گیا ہے، امپلیمنٹ ہو گیا ہے، لہٰذا آپ ہمیں اب اجازت دے دیں۔ تو اس طرح کی سچویشن بن سکتی تھی۔